बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ में आपको खुशामदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट इसबा बेग। क्या हसीन फैज़ है मोहम्मद आपकी मोहब्बत का, दरूद आप पर पढ़ूँ और ख़ुद संवर जाऊँ। जी हाँ नाज़रीन, अल्लाह पाक की बेशुमार नेमतों में जो है वो एक अनमोल नेमत जो है वो दरूद पाक है, जो दीनी और दुनियावी नेमतों को हासिल करने का बाइस बनती है और अल्लाह पाक के बेशबहा ख़जानों और नेमतों तक पहुँचने का मौजब बनता है, जिसके सदके दिल से पढ़ने से जो है अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है हमें कुर्ब मिलता है। तो जी हाँ नाज़रीन, हमें चाहिए कि हम दरूद पाक जो है वो कसरत से जो है वो पढ़ें। अल्लाह ताला और फरिश्ते भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ ईमान वालों, तुम भी जो है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक भेजो। वो हस्ती जिसने पूरी दुनिया को जो है वो इस्लाम की रोशनी से जो है वो सरशार किया, अपनी नरमगोई इखलाक की वजह से जो है लोग जो है वो उनकी बात जान लेते थे और उनकी बात जो है वो दिल तक जो है वो लोगों के पहुंच जाती थी, पैगाम पहुंच जाता था और उनकी नरमगोई इखलाक की वजह से जो है उन्होंने जो है इस्लाम की रोशनी से बहुत से लोगों को सरशार किया। तो हमें चाहिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा हम दरूद पाक भेजें, अल्लाह ताला की खुशनुदी और रज़ा जो है वो हम हासिल कर सकें। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोग्राम इस्तिखारा मरकज़ में मेरे साथ हैं रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं। बहुत दिन बाद जो है इन्होंने प्रोग्राम किया, कल जो है इन्होंने प्रोग्राम किया लालत के बाद जो है बहुत देर बाद यहाँ हमारी खिदमत पे जो है जो पेश हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ताला इन्हें मज़ीद सेहत अता फरमाए, इसी तरह खल्क़ इंसानियत की खिदमत का एहसास लिए यहाँ मौजूद रहें रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर। रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर जो हैं आपके मसले मसाइल का हल जो है आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में आपको बताएंगे। आपकी नेम प्रोफाइल को जानते हुए, आपका नाम, आपके वालिद का नाम और आपकी उम्र को जानते हुए और जहां आप मुकीम हैं उस जगह को जानते हुए आपकी परेशानी को देखकर वज़ाइफ और तस्बीहात की सूरत में जो है आपकी रहनुमाई करेंगे, आपको आपका हल बताएंगे। अगर कोई खातून शादीशुदा है तो वो अपने शौहर का नाम बताएंगी। तो इस तरह साहिबजादा साद अख्तर आपकी रहनुमाई करेंगे। चूँकि हमारे नाज़रीन इनके दीनी वाक़यात में भी जो है बहुत दिलचस्पी लेते हैं, जो ये हमें दीनी वाक़यात जो है वो सुनाते हैं। दीनी वाक़यात के लिहाज से भी आज हम बात करेंगे। अपने प्रोग्राम में जो है आज फिर से वेलकम कहती हूँ रूहानी स्कॉलर साहिबजादा साद अख्तर को, जो अपना बेशकीमती वक्त निकाल कर यहाँ मौजूद हैं आपकी रहनुमाई के लिए। अस्सलाम वालेकुम साहिबजादा साद अख्तर। वालेकुम अस्सलाम इस पर बेटी। जी साहिबजादा साद अख्तर, आज कैसे हैं आप? चूँकि कल भी जो है वो आप थोड़े बीमार थे, अल्लाह ताला का शुक्र है, अल्लाह ताला ने आपको सेहत अता फरमाई। कल का प्रोग्राम हुआ, आज फिर से यहाँ कैसा लग रहा है आपको? सबसे पहले तो अल्लाह ताला का शुक्र, अल्लाह ताला का एहसान जिसने सेहत अता की। अब रिकवरी की तरफ जा रहा हूँ, इंशाल्लाह मज़ीद बेहतर हो जाऊँगा अल्लाह ताला की रहमत से। बाकी जहाँ तक ये सवाल है कि प्रोग्राम के बाद मैंने कैसा फ़ील किया, तो यकीनन थोड़ी सी थकावट थी, लेकिन एक ऐसी चीज़ जिसने मुझे तरोताज़ा कर दिया वो लोगों की बेपनाह प्यार, उनकी अक़ीदत और जो निचले दिए गए नंबर हैं उन पर बेपनाह कॉल थी, जो रात गए तक मैं सुनता रहा। थोड़ी देर के लिए मैंने मोबाइल ऑफ़ किया था, तो नमाज का टाइम गुज़र रहा था। बाकी कॉल से लोगों ने बड़ी दुआएं दी, लोग बहुत खुश थे। ख़ास कुछ लोगों ने तो ये तक कहा कि हमारे यहाँ से जो लोग भी हज पे गए हमने उनको स्पेशल लिख के भेजा था दुआ वहाँ पे की जाए। कहते हम इधर भी दुआ करते रहे और कुछ लोगों को हज पे भी कहा कि आपकी सेहत के लिए दुआ की जाए। तो मैं उन सब का मशकूर हूँ। ज़ाहिर हर बंदे ने कॉल तो नहीं की होगी, लाखों करोड़ों लोग ये प्रोग्राम देखते हैं, जितने लोगों ने दुआ की मैं सबका मुश्तरका तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ। बल्कि इखलाकी तौर पे तो मुझे कल ही आपका शुक्रिया अदा करना चाहिए था, लेकिन बहरहाल देर आए दुरुस्त आए, आज मुझे एहसास दिलाया हुआ कि मुझे सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहिए। जहाँ मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ उन लोगों का भी मशकूर हूँ जिन्होंने खुसूसी तौर पर मेरी सेहत के लिए दुआ की। तो यकीनन अल्लाह का बहुत करम, बहुत एहसान। इंशाअल्लाह ताला मंडे से फ्राइडे पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 9 से 10 बजे मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँगा। आप बराह रास्त मेरे साथ बात कर सकते हैं, अपना मसला मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। वही पैटर्न है, यानी बेसिक प्रोफाइल आपने मुझे देना है, अपना नाम, अपने वालिद साहब का नाम, अपनी अंदाज़न एज और जहाँ से आप कॉल कर रहे हैं, बस ये आपने मुझे बताना है। और अगर मेरी कोई प्यारी बेटी बहन कोई शादीशुदा है तो फिर अपने हस्बैंड का नाम बताएंगे। बाकी वही बेसिक चीज़ें हैं जो आपने मुझे बतानी है। इंशाअल्लाह ताला आपकी भरपूर रहनुमाई की जाएगी अल्लाह ताला के सिफाती नामों या कुरान पाक की आयात मुबारक के ज़रिए, और मुख्तसर सी तस्बीहात होंगी,
جو آپ 2-3 منٹ میں 4 منٹ میں ختم ہو جائے کرے گی، اور لیکن اس کا انعام بہت بڑا ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور اس میں ہم نے جب میں نے کم بیک کیا ہے اس علالت کے بعد، تو ایک میں نے لوگوں کی بہت کے اوپر ایک ای میل کا سسٹم بھی اس کو انیگوریٹ کیا ہے، تو اس میں نام کے ساتھ جو موبائل نمبر چل رہے ہیں اس کے اوپر ای میل ایڈریس بھی ہے استخارہ مرکز 786@gmail.com۔ یہاں پہ آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں، جو کہ کافی تعداد میں کل سے ہی موصول ہو رہی ہیں، آج بھی آئی ہیں، جو وہ انشاءاللہ پروگرام میں جو ہی ٹائم ملے گا تو وہ ڈسکس بھی کریں گے اور آپ کی سوالوں کا جواب بھی دیا جائے گا۔ مین وائل آپ لائیو کال بھی کر سکتے ہیں اور ڈائریکٹ میرے ساتھ بات بھی کر سکتے ہیں، اور باقی 24 آورز ہیلپ لائن جو ہے وہ موبائل نمبر وہ آپ کے لیے حاضر خدمت ہیں۔ وہاں پروگرام ختم ہونے اس وقت آپ کال کریں گے تو بھی آپ کو پراپر گائیڈنس دی جائے گی۔ وہاں پہ جید علماء میرے شاگرد اس وقت وہاں موجود ہوں گے، آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ جبکہ پروگرام کے بعد 10 منٹ کے بعد میری برارہ صاحب سے پھر بات ہوگی اور انشاءاللہ آپ کی بھرپور رہنمائی کی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ جی انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین ٹی وی اسکرین پر جو نمبر دیکھ رہے ہیں اس پر کال کریں۔ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعد اختر یہاں موجود ہیں رہنمائی کے لیے، جس طرح سب لوگوں کی رہنمائی کرتے ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں وظائف اور تسبیحات بتاتے ہیں۔ بہت سے لوگ ان کی دعا سے بتائے ہوئے وظائف سے فیض یاب ہوئے ہیں اور ہوتے ہیں، اور انشاءاللہ جو ہیں وہ آپ بھی ہوں گے۔ بہت دن بعد یہاں موجود ہیں، ہماری جو ہے آپ کی خدمت میں ہمیں بہت خوشی ہو رہی ہے ان کے ساتھ پروگرام کر کے، چونکہ ہمارے بہت سے ناظرین، آپ جیسے پیارے پیارے ناظرین ان کا پروگرام جو ہے وہ پسند کرتے ہیں، جو دینی باتیں یہ اپنے انداز میں جو ہے آپ کو بتاتے ہیں، لوگ جو ہیں وہ بہت پسند کرتے ہیں۔ تو صاحبزادہ سعد اختر کچھ دینی واقعات جو ہیں وہ آپ بتائیے، چونکہ لوگ جو ہیں وہ بہت پسند کرتے ہیں۔ ہاں، وہ ایسے تھا کہ مجھے کل سے سلسلہ جو کالز کا کافی زیادہ آف دا ایئر جو ہے لوگ ڈسکس کرتے ہیں، اس میں ایک بزرگوار تھے، چلے نام لینے کی ضرورت نہیں، انہوں نے خاص طور پہ کہا تھا کہ آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ نے کچھ ارشاد فرمایا تھا، اگر اس کو ریپیٹ کر دیں تو ہماری میموری ذرا زیادہ ریکال ہو جائے گی۔ وہ کہتے ہیں یہاں بھی مکمل سہولیات موجود ہیں، لائبریریز موجود ہیں، لیکن آپ تھوڑا سا لب لباب ان کے بارے میں بیان کر دیں، چیدہ باتیں، تو ہمارے لیے خوشی کا باعث ہوگا۔ تو میرے لیے اس سے بڑھ کے خوشی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ حضرت بلال جیسے اتنی عظیم شان، اتنی بڑی ہستی کے بارے میں کوئی بات کروں تو میرے لیے اس سے بڑے آنر کی بات کوئی نہیں ہو سکتی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ابو بکر میری دائیں طرف سے اٹھائے جائیں گے اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میری بائیں طرف سے اٹھائے جائیں گے، جبکہ بلال جن کی قبر مبارک شام میں ہے، باب صغیر ایک جگہ ہے، وہاں پہ آپ کی قبر مبارک ہے، حضرت جعفر بن طیار کے بالکل ساتھ، تو وہ فرمایا آپ نے کہ وہ میرے قدموں سے اٹھائے جائیں گے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال تم ایسا کون سا نیکی کا کام کرتے ہو کہ جو اللہ کو بہت پسند ہے؟ تو حضرت بلال نے پوچھا کس حوالے سے آپ پوچھ رہے ہیں؟ فرمایا کہ میں جب شب معراج پہ آج جنت کی طرف مجھے سیر کے لیے لے کے جا رہا تھا، میری اونٹنی کی مہار جو پکڑی ہوئی تھی وہ تمہارے ہاتھ پہ تھی اور تمہارے قدموں کی چاپ میرے آگے تھی، اور آپ سب جانتے ہیں تمام لوگوں کے لیے، تمام انسانیت کے لیے جنت حرام ہے، سب جب تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت میں داخل نہیں ہو جائیں گے۔ پوچھا بلال تم کیا کام کرتے ہو جو اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا؟ تو آپ نے فرمایا میں تو کوئی خاص کام نہیں کرتا، یہ ہے کہ میں ہر وقت باوضو رہتا ہوں، اگر وضو میرا خطا ہو جائے تو پھر وضو کر لیتا ہوں اور 2 رکعت نماز تحیۃ الوضو ادا کر لیتا ہوں۔ تو آپ اندازہ کریں کہ باوضو رہنے کی کتنی بڑی فضیلت ہے، تو آپ لوگ بھی کوشش کیا کریں کہ باوضو رہیں، اللہ تعالیٰ کو یہ چیز بہت پسند ہے۔ اب حضرت بلال جو تھے یہ غلام تھے، آپ کے والد بھی غلام تھے۔ اب تاریخ بالکل سائلنٹ ہے، تاریخ خاموش ہے کہ والد سے اوپر آپ کے دادا پردادا ان کا کیا نام تھا۔ میں نے تمام کتب کا مطالعہ کر لیا، تمام مفسرین کو پڑھا، علماء سے میں نے بات چیت کی، کہتے نہیں والد ربا ان کے بعد کسی کا ذکر نہیں ہے، تو لہٰذا یعنی غلام در غلام ہی ہوں گے، اس لیے کوئی تاریخ مرتب نہیں کی گئی۔ اور آپ امیہ جو کہ قریش مکہ یعنی مکہ کا ایک سردار تھا،
آپ اس کے شاگرد تھے، اور آپ کے دل میں جب آپ اسلام آ گیا تو آپ کے دل میں اسلام کے بارے میں قبول کرنے بعد دل مچل رہا تھا، لیکن امیہ کے خوف سے آپ علانیہ اظہار نہیں کرتے تھے۔ ایک دن آپ کو موقع ملا تو آپ خانہ کعبہ کے اندر تشریف لے گئے، اور وہاں جو بت پڑے تھے ان کو برا بلا کہا، کچھ نے لکھا کہ برا بلا کہا، کچھ نے کہا کہ ان کو جھٹکا دیا، کچھ نے لکھا ہے ان پر تھوکا، یعنی آپ نے ان کی تذیق کی کہ جائز کیا۔ بت تو کوئی چیز نہیں ہے نا، اللہ کی عبادت ہوتی ہے۔ اس موقع پر امیہ کو پتہ چل گیا، اور امیہ پھر اس وقت بڑی اس کے کافی لوگ شکایات لے کر آئے کہ یہ امیہ تمہارے غلام نے یہ گستاخی کی ہے، یہ جسارت کی ہے، تو اس کو سزا دو۔ اس موقع پر امیہ نے بلال کو کہا میں تو میرے اتنے غلام ہیں میں تو پہچانتا بھی نہیں ہوں، دیکھو کون سا ہے۔ جب بلایا گیا تو پہچان لیا کہ یہی ہے بلال، یہ ہے بلال جس نے یہ گستاخی کی ہے۔ تو امیہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، اور انتہائی غصے کے عالم میں اس نے حکم دیا کہ اس کو سخت ترین سزا دی جائے، اور بتایا گیا کہ ایک میرا خیال کالر ہے ہمارے ساتھ۔ جی بالکل کالر ہیں، دینی واقعہ جو آپ ہمیں بتا رہے ہیں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق، اسے ہم جو ہے وہ جاری رکھیں گے۔ ابھی پروگرام میں ایک کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے مسئلہ جانتے ہیں ان کا۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم، آپ ہماری آواز سن پا رہے ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم۔ ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا ہے، تو آپ پھر سے کال کریں، ابھی پروگرام میں خاصا وقت ہے، ہم جو ہے پروگرام میں آپ کی رہنمائی کریں گے۔ روحانی اسکالر صاحبزادہ سعادت پر یہاں موجود ہیں، قرآن و سنت کی روشنی میں جو ہے آپ کو بتائیں گے آپ کی پریشانی کا حل۔ اگر پروگرام میں رابطہ نہیں ہو پاتا تو آپ پروگرام کے بعد بھی اگر آپ چاہیں تو آپ صاحبزادہ سعادت کو کال کر سکتے ہیں، وہ آپ کی بھرپور رہنمائی کریں گے انشاءاللہ تعالی ہم اسی لیے بیٹھے ہیں، اور یہ فورم اسی لیے سجایا گیا ہے کہ آپ لوگوں کی رہنمائی کی جائے۔ میں ذاتی طور پر آپ کے کسی کام نہیں آ سکتا، صرف رہنمائی کر سکتا ہوں۔ کال لیتے ہیں پھر مزید بات کرتے ہیں۔ جی بالکل، کالز کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، آپ ہماری آواز سن پا رہے ہیں؟ جی ہیلو۔ نیٹ ورک کی خرابی کی وجہ سے جو ہے ہمارا رابطہ جو ہے وہ منقطع جو ہے وہ ہو رہا ہے، تو آپ پھر سے ٹرائی کریں، پروگرام میں خاصا وقت ہے، آپ کی رہنمائی جو ہے وہ ہم کریں گے۔ جی انشاءاللہ تعالی۔ تو اس موقع پھر آپ نے بڑی تکالیف برداشت کی، آپ کو کیل تک چبائے گئے، پھر آپ کو جب زخموں سے چور ہو گئے تو آپ کے اوپر وزنی پتھر رکھ دیا گیا۔ یہاں تک تاریخ میں لکھا ہے کہ مکہ کی گلیوں میں جب آپ کو گھسیٹا جا رہا تھا، لوگ خوف زدہ ہو گئے، اور لوگوں نے اپنے گھروں کی کھڑکیاں بند کر دیں، اور آپ کو ریت پر لٹا کر آپ کے ساتھ پر پتھر رکھ دیا گیا۔ کالر ہمارے ساتھ۔ جی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے متعلق جو ہے واقعہ ہمیں بتا رہے ہیں اسکالر صاحبزادہ سعادت پر، اسے ہم جاری رکھیں گے۔ اب ایک کالر ہے ہمارے ساتھ لائن پر، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جی السلام علیکم، اپنی ٹی وی کا والیوم بند کر دیں۔ ہلو جی جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، اپنا نام بتائیے، کہاں سے کال کی؟ جی میں لندن سے بات کر رہی ہوں، میرا نام شمس بانو ہے اور میری والدہ کا نام ہے روزی بی بی۔ پھر سے بتائیے اپنا نام۔ شمس بانو۔ شمس بانو، ٹھیک ہے۔ اور ہاں جی، آپ شادی شدہ ہیں تو اپنے شوہر کا نام بتائیے۔ اچھا میرے شوہر کا نام ہے سید آصف رضا۔ سید آصف رضا، ٹھیک ہے۔ اب مجھے شمس اپنی ایج بتائیے۔ میری ایج 34 ہے۔ 34، ٹھیک ہے جی اوکے۔ شمس کیا پرابلم ہے آپ کی، کیا آپ پوچھنا چاہیں گی صاحبزادہ صاحب؟ میرا دو کوشچنس ہیں، ایک تو میری ٹیسٹ ہے، ڈرائیونگ کا ٹیسٹ ہے اور 19 کیا میں پاس کروں، اسی کے لیے میں نے کیا تھا، اور سیکنڈلی میرے ہسبینڈ کے ساتھ کچھ ایشوز ہیں تو اس کے بارے میں میں نے پوچھنا تھا۔ آپ دونوں کے کوئی ایشوز ہیں؟ نہیں میرے ہسبینڈ کے ساتھ ہے، میرا نہیں، اس کے ساتھ پرابلم ہے۔ کس قسم کی؟ کچھ صحت کے حوالے سے، کاروبار کے؟ نہیں کاروبار کے حوالے سے نہیں، اس کا ایکچولی
कमाता तो अच्छा था, सब कुछ अच्छा करता था, द थिंग इज दैट कि वो सब कुछ दरअसल गैम्बलिंग में गवाता है। तो इसका क्या ये क्या कर रहा है, इसके लिए मेरी दुआ या कुछ आप मुझे वजीफा बता देंगे प्लीज। वो गैम्बलिंग करते हैं जो वो कमाते हैं। मगर उसने बहुत लूज किया है और उसकी नौकरी भी चली गई है, तो मैं इसीलिए पूछना चाह रही थी। अच्छा, एक तो आप अपने बारे में क्या सवाल था, पहले वो रिपीट कीजिए। ड्राइविंग टेस्ट। मेरा सिर्फ ड्राइविंग के बारे में था कि मेरी 19th नवंबर मेरी ड्राइविंग टेस्ट है, क्या मैं पास कर पाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। और अब ये मुझे ये बता दीजिए, जो तस्बीहात बताऊंगा वो आप खुद करेंगी या आपके हस्बैंड कर लेंगे तस्बीह? वो सुन रहे हैं, आई होप कि वो खुद कर लेंगे, अगर बताएंगे तो मैं भी करूंगी उसके लिए इंशाअल्लाह ताला। तो फिर आप दोनों की अलग अलग। सॉरी मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, उसने बहुत गवाया है, आई कांट इवन टेल यू, बहुत गवाया है। चलिए ठीक है, आप कागज पेंसिल पास रखें और जो मैं तस्बीहात बता रहा हूँ वो आप नोट कीजिए और कीजिए, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह शम्स बानो आप मायूस मत हों, परेशान मत हों, अल्लाह ताला जो है आपकी तमाम परेशानियां दूर करेंगे। बाकी शम्स बानो, आपने कहा कि ड्राइविंग टेस्ट में जो है कामयाबी के लिए आपने वज़ाइफ और तस्बीहात जानी है। साहिबजादा साद अख्तर आपके लिए दुआ भी करेंगे, वज़ाइफ और तस्बीहात भी बताते हैं। बाकी आप अपने इंस्ट्रक्टर के साथ भी आप राब्ते में रहिए, अल्लाह ताला आप जो है वो आपको कामयाब करे और आपके हस्बैंड की भी जो है वो राहें आसान हो ज़िंदगी में। आमीन आमीन। देखिए शम्स बेटा, जितनी आप मेहनती हैं इंशाअल्लाह ताला आप हर मुकाम में आपको कामयाबी मिलेगी अल्लाह ताला की रहमत से इंशाअल्लाह ताला। सिर्फ थोड़ा सा ज़िद्दीपन अपना कम कर लें, कामयाबी ही कामयाबियां हैं। आप तस्बीहात ज़रा नोट कर लें। एक तस्बीह आपने करनी है जो आपने ड्राइविंग टेस्ट के लिए ख़ास तौर पे कहा, आपने करनी है या तवाब या अल्लाह, या तवाब या अल्लाह। कम से कम एक बार दुरूद पाक पढ़िए 100 मरतबा, या तवाब या अल्लाह, फिर दुरूद पाक पढ़े और आमीन कहे। ये तो है आपके मुतलका। बाकी आपके हस्बैंड सैयद शाह साहब हैं, सादात घराने से हम तो अदब करते हैं, तो उनके लिए आपने एक तस्बीह उनको कही है, वो करें या बर्रो या अज़ीज़, या बर्रो या अज़ीज़, या बर्रो या अज़ीज़। ये 100 मरतबा पढ़ना है, अव्वल आखिर दुरूद पाक। टाइम की कोई लिमिट नहीं है, जब टाइम मिले करें, इंशाअल्लाह ताला भरपूर फ़ायदा होगा। अगर आपको जो नीज़ और टांगों के पास दर्द का हो तो किसी अच्छे डॉक्टर से ज़रूर रब्ता कीजिएगा। ये मेरी बात को इग्नोर ना कीजिएगा। अगर यहाँ प्रॉब्लम हो तो अच्छे डॉक्टर से ज़रूर रब्ता कीजिएगा, इंशाअल्लाह ताला कामयाबियाँ आपको ज़रूर मिलेंगी। अगर मुनासिब समझे, तजवीज़ है प्रोग्राम के बाद जो निचले दिए गए नंबर है वहाँ रब्ता भी कर लीजिएगा। अल्लाह ताला आपको, लेकिन तस्बीहात जारी रखिएगा जी। तस्बीहात को जो है वो आप जारी रखिएगा, खुलूस दिल से खुलूस नीयत के साथ इनका विर्द कीजिएगा। अल्लाह ताला जो है आपकी दुआ जल्द कबूल फरमाएंगे। अल्लाह ताला आपको आपके हर मकसद में कामयाब करे। हमारी दुआएं हैं आपके साथ। साहिबजादा साद अख्तर की भी दुआ में जो है वो आप इंशाल्लाह शामिल हाल रहेंगे। बहुत से लोग इनकी वज़ाइफ और तस्बीहात से जो हैं इनकी दुआ से फ़ैज़याब हुए हैं, इंशाल्लाह आप भी होंगी। एक और कॉलर है लाइन पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या नाम है आपका? फरजाना कौसर। कहाँ से कॉल किया आपने? मैं गजाला कौसर। ठीक है, गजाला कौसर, ठीक है। कहाँ से कॉल किया आपने? मैंने पीटरपुरा। कहाँ से? जी फिर से नाम बता दीजिए जगह का। गजाला कौसर। नहीं, आप जगह का नाम बताइए। कहाँ से आप कॉल कर रही हैं? पीटरपुरा। अच्छा, पीटरबर्ग से। ठीक है गजाला कौसर, आप अगर शादीशुदा हैं तो शौहर का नाम बताइए और अपने टीवी का वॉल्यूम बंद कर दें। आफ्ताब अहमद। आफ्ताब अहमद। और उम्र क्या है आपकी? उम्र है 40 जी 40 ईयर। 40 साल। क्या पूछना चाहती हैं आप? मैं पूछना चाहती हूँ हालात के बारे में, कोई वजीफा, कोई तस्वीर। किसके बारे में? हालात कौन कैसे हालात? घर के हालात जो है वो ठीक नहीं चल रहे हैं, उनसे मुतालिक आप जानना चाह रही हैं वज़ाइफ और तस्बीहात। मैंने कहा औलाद नहीं, बच्चा नहीं मेरा तो। अच्छा, ठीक है हाँ। ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है।
غزالہ کوثر، اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نوازے، ہماری دعائیں ہیں آپ کے ساتھ. آپ ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز کیجیے اور صاحبزادہ سعادت اختر ابھی آپ کو وظائف اور تسبیحات بتاتے ہیں آپ کی نیم پروفائل کو دیکھتے ہوئے. اللہ تعالیٰ جی بالکل، فون بند کر کے آپ ٹی وی کی طرف اپنی توجہ مرکوز کیجیے اور صاحبزادہ سعادت اختر جو وظائف اور تسبیحات آپ کو بتائیں گے آپ ان کا ورد کیجیے گا، جو کچھ کہیں گے عمل کیجیے گا. صاحبزادہ سعادت اختر کی دعائیں ہیں آپ کے ساتھ. جی الحمدللہ. غزالہ میری چھوٹی پیاری سری بہنا، اب آپ نے 2 کام کرنے ہیں. آپ نے ایک تو تسبیح کرنی ہے، یا مصور یا اللہ، کم از کم ایک بار درود پاک پڑھیے 100 مرتبہ، یا مصور یا اللہ، یا مصور یا اللہ، یا مصور یا اللہ. 3 مرتبہ تو میں نے آپ کے سامنے پڑھا، اسی طرح 100 بار آپ نے پڑھنا ہے. پھر آخر میں درود پاک پڑھیں اور آمین کہہ دیجیے گا. ایک تو یہ کام آپ نے کرنا ہے. 24 گھنٹے میں کسی ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک سے واپس آ چکے ہیں. لیں گے آپ کی لائیو کال اور آپ کو بتائیں گے آپ کے مسائل کا حل. ایک دفعہ پھر سے میں آپ کو نمبر بتاتی چلوں. ہمیں کال کرنے کے لیے 0300-700-1963 پہ ڈائل کریں اور بتائیں اپنے مسائل. ہم آپ کو بتائیں گے آپ کے مسائل کا حل. اور ایک بات اور میں آپ کو بتانا چاہوں کہ اگر کوئی تسبیح رہ گئی ہو یا آپ کوئی بات ہماری صحیح طریقے سے نہ سن سکے ہوں تو آپ ہمارا پروگرام آج رات کو 2 بجے ریپیٹ ہوگا اور اگلے دن دوپہر 12 بجے آپ اسے ریپیٹ میں دیکھ سکتے ہیں. اور جن کالرز کی جو ہے کال ہمارے اس پروگرام میں نہ مل سکے، نیچے اسکرین پہ جو نمبر دیے جا رہے ہیں آپ ان کو نوٹ کریں اور پروگرام کے بعد بھی آپ ان نمبرز پر کال کر کے جان سکتے ہیں اپنے مسائل کا حل. ساتھ ساتھ اس کے پہلے میں آپ کی طرف آؤں، ہمارے ساتھ موجود ہیں کالر. کال لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں شہلا بات کر رہی ہوں ملتان سے. شہلا ملتان سے. جی شہلا، اپنے بارے میں پوچھنا چاہتی ہیں؟ میں نے سعد صاحب سے بات کرنی تھی. ہاں سعد صاحب سے بات کیجیے. لیکن پہلے ٹی وی کی آواز بند کریں. پہلے ٹی وی کی آواز بند کریں. جی میری امی کا نام مشتری ہے. مشتری ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. والد کا کیا نام ہے آپ کے؟ میں نے ان کے بارے میں یہ پوچھنا تھا کہ وہ کب تک ٹھیک ہوں گی. اچھا امی کا پوچھنا. نہیں، اپنے ابو کا نام بھی بتائیں نا. ہیلو سر. اپنے والد کا نام بتائیے. ہیلو جی. اپنے والد کا نام بتائیں جناب. اپنے ابو کا نام بتائیں. محمد اکبر. محمد اکبر. ایکچولی ایک ہو رہی ہے، مجھے آواز کلیئر نہیں آ رہی. سوری، کوئی بات نہیں بیٹا. اور اپنی امی کی اپروکسیمیٹلی ایج بتائیں. اس کی ایج 50 ایئرز. اچھا 58. ان کو پٹھوں کے کھچاؤ کا مسئلہ ہے؟ جی. کیا مسئلہ، ان کے ساتھ کیا پرابلم ہے؟ ان کا پرابلم یہ کہ ہم نے عامل سے پوچھا، وہ کبھی کہتے ہیں کہ آصف وغیرہ ڈاکٹر کو کچھ سمجھ نہیں آتا اور ہمیں ہر ٹائم وہ ٹینشن کریٹ کرتی ہے. وہ کب تک ٹھیک ہوگی، ان کے پاس کیا پرابلم ہے، یہ پوچھنا ہے. ہاں جی ابھی آپ کو بتاتے ہیں. جی ابھی آپ کو بتاتے ہیں. ٹھیک ہے شہلا. یہ جواب دے دیں. ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے، ہم آپ کو آن ایئر ہی جواب دے رہے ہیں جناب. آپ کال ڈراپ کریں اور جا کے ٹی وی کے آگے بیٹھیں. نہیں، میرا خیال ہے کہ شاید ان کا لائٹ نہیں آ رہی، تو ساتھ ساتھ ہمارا پروگرام ریپیٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں. ہاں ریپیٹ میں دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے. اوکے جی ساتھ ساتھ. ہاں جی یہ دیکھیں جی، اس میں بلا شک و شبہ دیکھیں ہمارے سوال کا جو جواب تھا آدھا انہوں نے خود ہی دے دیا، ہماری مشکل آسان کر دی. یہ جس عامل نے ان کو بتایا کہ یہاں اثرات ہیں بلا شبہ ہیں، اور ان کے اثرات میں بتاؤں ان کا کہاں کہاں ان کو اثر کر چکے ہیں. یہ اس کے جو کسی نے کوئی عمل وغیرہ کیا ہے اس کے اثرات جو ہیں ان کے یہاں یہ سائڈ، یہ میں پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں. میں یہاں بیٹھے ہوئے پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہوں. آپ کسی عامل کے پاس گئے ہیں تو اس نے دیکھ کے بتایا، اور میں کئی 100 میل دور بیٹھا ہوا آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہاں سے ان کو یہاں یہ پرابلم سٹارٹ ہو چکی ہے، ان کے ساتھ ذہنی پرابلم بھی سٹارٹ ہو چکی ہے، اور اب ان کو بلا وجہ غصہ بھی بہت زیادہ آتا ہے، اور ان کو اسٹامک پرابلم بھی ہو چکی ہے. تو اس کے لیے بہتر ہے کہ ہم اس مختصر ٹائم میں زیادہ آپ کو لمبا چوڑا جواب نہیں دے سکتے. آپ ہمارے نچلے دیے گئے نمبروں پہ رابطہ کر لیں، انشاءاللہ تعالی
बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, और जल्द बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, मायूस ना हो आप। साथ साथ इस वक्त हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। हेलो हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी मैं पुलिस से सलमा परवीन बात कर रही हूँ। किधर से? मैंने सलमा परवीन पुलिस से। कहाँ से? मैंने अपने हस्बैंड के बारे में पूछना है। अच्छा मेरी बात सुन, मेरी सलमा मेरी बात सुने कि मुझे ना जगह समझ में नहीं आई, आपने कौन सी जगह बताई कि आप कहाँ से बात करें, जरा आहिस्ता आराम से बताइएगा। पिंडी गेट। पिंडी गेट से, ठीक है ठीक है ठीक है। Good, good. जी आपके हस्बैंड का क्या नाम है? सनाउल्लाह। सनाउल्लाह, ठीक है। आपने अपने हस्बैंड के बारे में पूछना है ना? जी जी। उनकी अंदाजन उम्र बताएं। उनकी 80 नहीं, उनकी है डेट ऑफ बर्थ 80 80 है। ठीक है, 43 एज होगी ना अंदाज़ा। ठीक है। और सनाउल्लाह साहब के वालिद साहब का क्या नाम है? जी उनका नाम बरकतुल्लाह है। बरकतुल्लाह। क्या पूछना है आपने अपने हस्बैंड के बारे में? पूछिए। जी मैंने पूछना है कि उनकी नई नौकरी कब तक लगेगी और क्या कोई मसले मसाइल है, और मैं खुद बहुत बीमार रहती हूँ, इसके बारे में पता करना था। इसके बारे में पता करना था, ठीक है। जी मैं आपसे नहीं आप भी अपनी अंदाजन उम्र बता देना, अपने अपने बारे में भी पूछना है ना, तो आप जी मेरी उम्र होगी 30 साल। 30 साल, ठीक है जी। और तो साथ साथ कोई सवाल तो नहीं है? ठीक है जी, और कोई सवाल नहीं है, हम आपको अभी आपके सवाल का जवाब दे रहे हैं, ठीक है। अल्लाह हाफिज जी। साथ साहब सर ये जो हमारी सलमा बहन थी, ये अपने हस्बैंड सनाउल्लाह के बारे में परेशान थी उनकी, जबकि सलमा जो अपनी हेल्थ के बारे में परेशान थी। अब मैं आपको थोड़ा सा ना, पहली बात तो ये है कि ये बड़ा हैप्पी कपल है, दोनों के दरमियान जो है ना बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग, बड़ी मैं खुश हुआ इनकी अंडरस्टैंडिंग देख के, जो बायोडाटा के मुताबिक। अब ये बात जो है ना इनके हाँ कब स्टार्ट हुई है ये भी बता देता हूँ, ये किस तरीके से स्टार्ट हुई ये भी बता देता हूँ। ये सनाउल्लाह साहब के साथ बचपन के साथ कुछ नापसंदीदा असरात चले आ रहे हैं सनाउल्लाह साहब के साथ, जिसने इनको गैर मुस्तकिल मिजाज बना दिया है। ये मुस्तकिल जगह पे काम नहीं कर सकते, ये इनका मूड बदलता रहता है, ठीक है। और जिस अब सनाउल्लाह साहब की तरफ के जो असरात हैं वो अब कन्वर्ट हो रहे हैं उनकी मिसेस यानी सलमा बहन की तरफ जो है ना वो कन्वर्ट हो रहे हैं, यानी सनाउल्लाह साहब के साथ होने वाले असरात जो हैं, अब खुद अब मेरा सवाल जब जवाब दूंगा तो आपको समझ आएगा। अब उनके जिस्म पे खारिश या कोई दाने इस तरह के असरात, यानी कि अब ये जिन्नाती असरात जिन्हें कह सकते हैं, वो इतने गालिब आ चुके हैं कि उनकी सेहत पे असरात शुरू कर दिए हैं, और अब वही असरात सलमा बहन उनकी तरफ जाना शुरू हो गए हैं। तो आपके लिए लाजिम है, बल्कि मैं पहली कॉलर है जिनको मैं स्ट्रांगली रिकमेंड कर रहा हूँ कि आप हमारे निचले दिए गए नंबर पर रब्ता करें ताकि इसका सद्देबाब किया जा बात हो सके। और कुछ बातें ऑनलाइन हम शेयर नहीं कर सकते, तो साथ साथ हमारे साथ कॉलर मौजूद हैं, कॉल लेते हैं। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम, कौन बात कर रही हैं? हाँ मैं समीना बात कर रही हूँ जेहलम से। समीना बात कर रही हैं जेहलम से? जेहलम से समीना बात कर रही हूँ। मैंने अपने बारे में, अपने शोहर के बारे में पूछना था। मेरी 26 साल है। 26 साल है, ठीक है। 26 साल मेरी उम्र है। मेरे हेलो, हाँ जी सुन रहे हैं। 26 साल है। मेरे शोहर का नाम इकबाल है। ठीक है। और उनकी उम्र 30-31 होगी। 30-31 होगी, ठीक है। और इकबाल साहब के वालिद साहब का क्या नाम है? शादी को 9 साल हो गए हैं। शादी को 9 साल हो गई है। असल में अब जरा मसले 3-4 महीने से इतने ज्यादा हो गए, लड़ाई झगड़े इतने ज्यादा हो गए हैं, वो डरने बहुत लगे, उनको गुस्सा बहुत आता है। घर में मसले इनके बहनों की सुनते हैं, बहनों की आकर तो मैं लड़ाई करते हैं। 3 बच्चे हैं मेरे, 3 बच्चे हैं। तो पहले कुछ सही जा रहा था, अब जरा कुछ महीनों से काफी हो रही लड़ाई झगड़े, यहाँ तक कि नौबत वाले मुझे ये तक कहते कि वहाँ जाओ, चली जाओ अपने घर। आपके बच्चे कितने? मैंने अपने बारे में पूछना था, क्या मेरी जिंदगी बताएं जी ऐसी कब होगी, बस कब मेरी परेशानी खत्म होगी? और इकबाल साहब के वालिद साहब का नाम क्या है? इकबाल के वालिद का नाम क्या है? सलीम। सलीम,
सलीम, ठीक है। वो तो आपके साथ बहुत अच्छे थे। हेलो, इतना कॉल ड्रॉप हो गई है साथ सब। कोई सवाल तो नहीं रह गया था कोई आपके जहन में? नहीं, सवाल तो नहीं रह गया, लेकिन मैं बता दूं, ये जब कॉल कर रही थी तो मेरे फेस इंप्रेशन वाज़े तौर पे इस बात के इंडिकेशन थी कि देयर सम सीरियस प्रॉब्लम एग्जिस्ट, यानी एक सीरियस मसला इनके साथ चला आ रहा है। और इकबाल साहब जो हैं और समीना इनके दरमियान कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग का एलिमेंट मुझे महसूस हो रहा था। मेरी बहन, आप सिर्फ दो काम कीजिए, या वदूदो या अल्लाह, या वदूदो या अल्लाह, इसकी एक तस्बीह अव्वल आखिर दुरूद पाक या बिला तातल रोज़ाना कीजिए और हमारे दिए गए नंबर पर लाजमी कॉल कीजिएगा, क्योंकि अगर खुदा न खास्ता बात इस स्टेज पे पहुंच गई है तो फिर इसका कुछ सैड डिमाइज भी हो सकता है, इसका बुरा अंजाम भी खुदा न खास्ता अल्लाह कभी ना करे हो। अगर आप बचना चाहती हैं तो इंशाअल्लाह ताला हम भी आपके लिए दुआगो हैं, बेहतर हो जाएगा। लेकिन हमारे नीचे दिए गए नंबरों पर रब्ता ज़रूर करें। मैं खुद गमज़दा हुआ हूँ आपकी बात सुन के। अच्छा साथ सब, हमारे साथ एक कॉलर है, कॉल लेते हैं। जी हेलो, हेलो, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही है? मैं सुमेरा बात कर रही हूँ गुजरात से। सुमेरा बात कर रही है गुजरात से। जी सुमेरा, अपने बारे में पूछना चाहती हैं? जी, मैं अपने बारे में पूछना चाहती हूँ। अपने बारे में बताएं। हेलो, जी जी, हेलो, आपकी आवाज नहीं आ रही। हेलो, हाँ जी, आपकी आवाज मुझे आ रही है, बोले। जी, ये पूछ रही हूँ, मेरी मसला बना हुआ घर में मेरी शादी का, तो बस पापा नहीं मान रहे थे, वो मान जाएंगे? आप अपने वालिद और वालदा का नाम बताइए। पापा का नाम मजहर, वालिदा का नाम? वालदा का नाम सुगरा, और वो उनकी कास्ट भी नहीं है ना जो हमारी कास्ट है, तो वो अच्छा। आपकी एज कितनी है? हेलो सुमेरा, हेलो, सुमेरा, कॉल ड्रॉप हो गई है, लगता है सुमेरा कहीं चली गई है। नहीं सादिया, आई एम सॉरी, आई कांट रिप्लाई इट। जब तक बायो डाटा कंप्लीट नहीं है अभी सुमेरा, मैं कहाँ ढूंढता फिरूं गुजरात सुमेरा में। को साथ साथ हम ये सजेस्ट कर सकते हैं कि जो आप हमारे प्रोग्राम के बाद जो हमारे स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं, आप इन पे कॉल करके पता that's कर fine, लीजिएगा, ठीक है? that's fine. और आपसे तफसील से बात भी हो जाएगी, फिर हम उनका नाम भी पूछ लेंगे और आपको सारा कुछ मैच करके साथ साथ बता भी देंगे। और वैसे आप कुछ हल्का सा मुझे इशारा जो नामुकम्मल बायोडाटा के साथ है, आपके इल्म में इसके अलावा कुछ और भी प्रपोजल्स हैं, तो आप हमारे साथ लाजमी रब्ता कीजिएगा। आपके इल्म में, आपके नॉलेज में इसके अलावा भी प्रपोजल्स हैं, इस कास्ट से हट के भी। साथ साथ हमारे प्रोड्यूसर साहब बहुत रहमदीन है, वो वाकया सुनने नहीं देंगे, वो हमें कॉलर पे कॉलर दे रहे हैं, कह रहे हैं कॉल है जी, कॉल हमारे लिए जी, कॉल। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? जी, मैं निजत बात कर रही हूँ। कौन बात कर रही है? निजत शाहीन। निगहत शाहीन, कहाँ से? जहलम से। ठीक है जनाब, जहलम से निगहत शाहीन अपने बारे में पूछना चाहती हैं? जी हाँ, मैरिड है? नहीं, अनमैरिड है। अपने अब्बू का नाम बताएं। अपने वालिद का नाम बताइए। निगहत, हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई है साथ साथ। अच्छा साथ साथ जल्दी जल्दी ना, मुझे टाइम मिल गया, आप वाकया तो सुना दें ताकि हमारे व्यूअर्स से भी शेयर हो जाए। नहीं तो मैं चाहती तो बाद में भी आपसे सुन सकती थी, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो भी सुने। ये आप बात की थी कि दुनिया खूबसूरत कैसी लगी जाए, तो एक बुत तराश से पूछा गया कि आप बददुमास पत्थरों से ये खूबसूरत चीज़ें कैसे तराश लेते हैं। वो कहते हैं मैं कुछ भी नहीं करता, मैं सब जो गैर ज़रूरी चीज़ें हैं वो हटा देता हूँ और नीचे से यानी इस तरीके से तराशता हूँ कि गैर चीज़ें मैं फेंक देता हूँ, तो नीचे से खूबसूरत जो है वो स्केच जो है वो बन उठता है। ओह माय गॉड, कितनी
پیاری بات اس نے کی ہے. یہی بات ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی کے جو ناپسندیدہ چیزیں ہیں ان کو بڑی احتیاط کے ساتھ اپنے سے علیحدہ کر لیں تو ہمیں ہی یہ دنیا خوبصورت نظر آئے گی. ہم جو لوگ ہماری زندگی میں ایسے ہیں جو ہمارے لیے تکلیف دہ ہیں, یہ بری سوسائٹی کے لوگ ہیں, ان کو پرے کر دیں. ہمارے اندر جو بری آتے ہیں ان کو پرے کر دیں. ہمارے جو قباحتیں ہیں ان کو ختم کر دیں. دیکھیے یہی انسان کتنا اچھا انسان بن کے نکلے گا. ساتھ ساتھ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں, آپ نے جو بات بیان کیا ہے کہ میں آپ کی تعریف بھی کر سکوں. لیکن کریڈٹ گوز ٹو یو کہ یہ سوال بھی آپ ہی نے اٹھایا تھا اور یہ بڑا فلسفانہ سوال تھا. لیکن آپ نے اس کا جواب بہت پیارا دیا اور میرے پاس تو تعریف کے لیے الفاظ نہیں ہیں, ایز آئی ٹولڈ بیفور. اچھا ساتھ ساتھ ایک اور بات, یہ مجھے بڑی چیز آپ نے بتائی ہے, ہمارے ویورز کو بھی لگی ہوگی کہ واقعی ہمارے جو ناظرین ہیں یا کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں جو ہیں واقعی ساتھ ساتھ ایسی چیزیں جو اپنی زندگی میں لے کے چلتے ہیں جو غیر ضروری ہوتی ہیں یا ناپسندیدہ ہوتی ہیں, پر نہ چاہتے ہوئے بھی I don't know, اگر ہم ان کو اپنی زندگی سے ختم کر دیں تو ہماری زندگی بے شک بہت خوبصورت ہو جائے گی. جی ہاں. اچھا لیکن بعض لوگ مروتاً, کچھ بزدلی کی وجہ سے, کچھ کسی مجبوری کے تحت وہ انہی چیزوں کے ساتھ زندگی گزارنا بسر کرنا بہتر سمجھتے ہیں اور الٹیمیٹلی دے آر دا لوزرز. الٹیمیٹلی دے آر دا لوزرز. آخر کار وہ نقصان اٹھاتے ہیں. جب یہ ہے نا واضح طور پہ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ ایک مومن ایک سوراخ سے 2 مرتبہ نہیں ڈسا جاتا. جب پتہ چل جائے کہ یہ انسان اچھا نہیں ہے, جس کے سے مجھے نقصان ہوا, تو دوبارہ اس کے ساتھ رجوع کرنے کی ضرورت ہے. کہہ رہے ہیں جی کال لے لیں, ہمارے ساتھ جی ویلکم. جی ہیلو ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ عالم خان بات کر رہا ہوں ضلع گھوٹ کی جلد سے. عالم خان بات کر رہے ہیں ضلع گھوٹ کی. عالم خان کے اعظم خان؟ یہ کہ میں نے پہلے ہفتے کی بات کی تھی, پچھلے ہفتے میری بیٹی ہیرن کال نام ہے اس کا. ہیلو ہیلو. کال ڈراپ ہو گئی ہے. کال ڈراپ ہو گئی. بس یہی ہوتا ہے کہ اچھا ساتھ صاحب آپ کوئی بات بتا رہے تھے, آپ کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہوں اور کوئی بات بتانا چاہتے ہوں ہمارے ویورز کو یا کچھ سجیسٹ کرنا چاہتے ہوں؟ میں یہی سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ کو محسوس ہو جائے کچھ شائبہ سا بھی ہو کہ یہ میرا ہمسایہ یا میرا عزیز یا میرا دوست جو ہے وہ میرے یا میرے اہل خانہ کے ساتھ مخلص نہیں ہے, یعنی مصدقہ طور پر پتہ چل جائے. یہ نہیں کہ کسی نے آپ کے ذہن میں کوئی بات ڈال دی کہ وہ تو نہیں ہے تو آپ بلا وجہ خام خواہ اس بیچارے سے جا کے جھگڑا کرنا شروع کر دیں. اگر خود ذاتی تجربے میں یہ بات ہے وہ آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے تو وہ اس سے کنارہ کشی اختیار کر لے آہستہ آہستہ پیار سے. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں واضح طور پہ, میں نے ساتھی آپ کو پتا 27 سال اس فیلڈ میں گزارے اس علم کو سیکھنے کے لیے. تو جب بایو ڈاٹا آپ لوگ مجھے دیتے ہیں تو میرے پاس آپ کی کمپلیٹ کافی حد تک معلومات آ چکی ہوتی ہیں. ساتھ صاحب آپ نے تو اپنی زندگی کا ایک حصہ ہاں بہت زیادہ, اور میں نے بڑی ڈیووشن, مجھے تو سونے کے لیے چند گھنٹے بھی نہیں ملتے. تو میں تمام ناظرین سے کہتا ہوں کہ جب یہ عروج ٹی وی نے آپ کے لیے یہ فورم سیٹ کیا ہے جس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ایک آل آپ کی زندگی میں تبدیلی, اچھی تبدیلی, خوشگوار بہتر تبدیلی لا سکتی ہے. میں ریکمینڈ کر سکتا ہوں, مجھے ریکویسٹ کرنے کی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے. میں ریکمینڈ کروں گا کہ زندگی موت کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا, میں کب ہوں کب تک نہیں ہوں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ جلد از جلد ہمارے ساتھ رابطہ کریں. نیچے دیے گئے نمبروں پہ آپ کی پرابلم جو ہے وہ آپ کی یعنی کہ پریشانیاں خوشیوں میں تبدیل ہو جائیں اور آپ آسودہ حال زندگی گزاریں, خوشیوں بھری زندگی گزاریں. میری یہ ایک ریکمنڈیشن ہے آپ کے ساتھ. اب پتہ نہیں پروڈیوسر صاحب کا کیا پروگرام ہے, وہ ہمیں جھاڑ رہے ہیں کال کے لیے کہ پروگرام ختم کرنے کے لیے. نہیں ایسا. ساتھ صاحب میں ایک اور بات آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اگر دیکھیں ہم صبح اٹھ کے دیکھیں تو اللہ تعالیٰ کے کتنے پیارے پیارے نظارے ہیں جو ہمیں اس دنیا میں نظر آتے ہیں. اتنے کمال نظارے ہیں جسے دیکھ کے ہم دم باخود رہ جاتے ہیں کہ کیا چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے, اور بے شک ایسی چیزیں اللہ تعالیٰ ہی بنا سکتے ہیں. اور ہمیں چاہیے کہ ہم ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کریں اور نماز ادا کیا کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ساتھ ساتھ ہم اتنے گناہ گار ہیں
हैं, इतना गुनाह करते हैं, लेकिन उसके बावजूद अल्लाह ताला ने हमें इतनी चीज़ों से नवाजा है, इतनी अल्लाह ताला ने हमें इस दुनिया में सादिया, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, वेरी सॉरी। आप कह रहे हैं जी, आप मुझे करें साथ साहब जिस दिन, अच्छा आप मुझे इंटरप्ट ना करें, मैं सोचती हूँ साथ साहब ने इंटरप्ट नहीं किया, क्या बात है। अल्लाह ताला के का जिक्र कर रही थी, तो मैं चाह रहा था यहाँ पे अल्लाह ही का जिक्र मैं भी करना चाहता हूँ। लोग जो हैं हर वक्त चाहते हैं कि हमें चैरिटी, हमें फलाह मिले, हमें हमारे बेहतरी हो, हमारे लिए आसानी पैदा हो। तो जब मस्जिद में मुअज्जिन अजान दे रहा होता है हैया अल फलाह, औ फलाह की तरफ, तो उधर क्यों नहीं जाते हो? उधर जाओ, देखो फिर क्या होता है, वहाँ सब कुछ मिलेगा। थोड़ी देर तो दुनिया, सबसे बड़ी कामयाबी, थोड़ी देर के लिए तो दुनिया गमों से आज़ाद हो ही जाओगे ना। ये थोड़ी काम है, अब शदीद गम में हैं आप। जब उठेंगे, वज़ू करेंगे, पूरी तैयारी के साथ तकबीरुल्लाह के साथ, इमाम साहब के साथ नमाज अदा करेंगे, तो आपको ज़हनी और कल्बी सुकून मिलेगा। थोड़ी देर के लिए गमों को आप भुला देंगे, आप जैसे अल्लाह अकबर किया भूल गए सारे काम। हाँ, साथ साथ इसी पर मज़ीद बात करेंगे, लेकिन ब्रेक का टाइम हो गया है। नाजरीन हमारे साथ रहिएगा, आपने कहीं नहीं जाना, आप भी वापस आएंगे, आपकी कॉल भी लेंगे और आपको आपके मसाइल का हल भी बताएंगे। हम सिर्फ एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं, स्टे ट्यून विद अस।